تحریر کیجیے غم ہستی کی داستان، دل کے لہو کو شامل افکار کیجیے، پیاسی زمین دے گی دعائیں تمام عمر، کچھ اہتمام ابر گہر پار کیجیے۔ میں جناب غالبی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ مہمان خصوصی کی حیثیت سے تشریف رکھیں، اور میں چاہتا ہوں کہ سب آپ لوگ ان کا استقبال کریں۔ موقع پر اگر آپ مجھے 1 منٹ کی اجازت دیں، ضرور ضرور۔ اس محفل کو تھوڑا سا تہذیبی رنگ بھی دے دیا جائے، تو میں غالبی صاحب کے لیے اجرک اور سندھی ٹوپی لایا ہوں۔ یہ ہماری ثقافت کا رنگ ہے۔ جی ضرور، بہت اچھی بات ہے۔ اتفاق سے بیک ڈراپ بھی جی میں یہ دیکھ لیا تو میں نے آتے ہی یہ میں نے آتے ہی دیکھ لیا۔ یہ تو آپ نے ڈپلیکیٹ کر دیا نا پھر۔ بہت شکریہ آپ کا۔ یہ تو ویسے ہی تہذیب کو جو خواتین و حضرات، اگلے مرحلے کی طرف چلتے ہیں۔ آج ہمارے درمیان ایک ایسی شخص موجود ہیں جنہوں نے نثر نگاری، خاص طور پہ ناول نگاری کے میدان میں اپنا لوہا منوایا۔ ان کے 3 ناول جو ہیں وہ چھپ چکے ہیں، جن کے نام ہیں سمرانہ، دل ایک آبگینہ اور فرشتہ۔ فرشتہ دراصل انہوں نے مجھ پہ لکھی تھی، لیکن بعد میں احساس ہوا کہ غلطی ہو گئی۔ بے شمار افسانوں کی مصنفہ ہیں۔ جناب ذکیہ صدیقی صاحبہ سے میں درخواست کروں گا کہ آج کے اس مشاعرے کی صدارت قبول کریں، اور پلیز صدر کی کرسی پہ تشریف۔ اب ہم باقاعدہ مشاعرے کا آغاز دعا کے ساتھ کرتے ہیں۔ تلاوت کے لیے میں انور حسین صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لیں۔ انور حسین صاحب۔ جی اسی کرسی میں بیٹھ جائیں، اس کی آپ ہی یہ بھی رکھی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ شکریہ۔ دور اس کو فجور ہوتا ہے جب بھی ذکر حضور ہوتا ہے، اس جہاں میں ہر ایک گھڑی ہر دم ذکر آقا ضرور ہوتا ہے۔ نعت کے لیے میرے ذہن میں ایک ہی نام موجود ہے، وہ ہے جناب ایاز مفتی صاحب کا۔ ایاز مفتی صاحب نعت گو بھی ہیں، نعتیں لکھتے بھی ہیں۔ میں درخواست کروں گا ایاز مفتی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ نعت کے 2-3 اشعار آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں۔ میری کتاب کا ٹائٹل بھی یہی تھا، اور یہ نعت بطور خاص باسط بھائی کی خواہش تھی کہ میں یہی پیش کروں آج۔ رہبرو رہنما مصطفیٰ سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سید الانبیاء مجتبی سیدی مرشدی یا نبی
या नबी। मुझको अंबर से धोऊं अगर मैं जुबान, अतर से भी मुअत्तर हो गर जिस्म जान। मुझको अंबर से धोऊं अगर मैं जुबान, अतर से भी मुअत्तर हो गर जिस्म जान। तेरी तारीफ के फिर भी लायक कहाँ, सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। हुस्न की इब्तिदा, हुस्न की इंतहा, आप हैं काबतुल्लाह के बदरु तुजा। कौन होगा हसीन या नबी आप सा, सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। रहबरो रहनुमा मुस्तफा मुस्तफा, सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। सैयदुल अंबिया मुस्तफा मुस्तफा, सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी। ये थे जनाब अयाज मुफ्ती साहब। खातिन हज़रात, मुशायरे के आगाज़ में इशारों को बुलाने से पहले हस्ब रिवायत बहैसियत नाज़िम एक नज़म आपको सुनाना चाहता हूँ जनाब इसर साहिबा की इजाज़त से। एक आज़ाद नज़म है कि मेरे कलम को दरिया सी रवानी दे मौला। तुम्हें आता है? एक मिनट। थोड़ा थोड़ी देर हो जाए। हो गया? हेलो वर्मा साहिबा। जी आप सुन रही हैं? जी जी आप सुन रही हैं हमें? बिल्कुल। अभी आवाज कोई नहीं आ रही आपके यहाँ से? जी बिल्कुल, अभी आना शुरू हो जाएगी। हम उसका बिल्कुल आगाज कर रहे हैं। तो जी मुझे 2 मिनट दे देना बस, शुरू कर लीजिए ताकि मैं खुद पूरी पा लूँ। जी जी चलिए ठीक है। 2 मिनट इंतज़ार कर लें। ये ऑन एयर जा रहा है ये प्रोग्राम फिर। आप क्या चाहते हैं इसको ऑडियो ले लें? जी जी बिल्कुल ले जा सकती हैं आप। बिल्कुल लेके जा सकती हूँ। और अगर आप लोगों में से किसी को कोई मुँह बैठा हुआ है तो वो हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं साउंड रेडियो को। और वो जो लोग यहाँ पे हैं 8572220138 पे ज्वाइन हो जा सकते हैं। ओके तो अभी इजाजत है, हम इसे आगाज कर लें। बस मुझे 1 मिनट दे दें, 1 मिनट दे दें। पूरे 60 सेकंड I'm sorry, I'm not going to करना है, लेकिन हम लोग अभी ऑनलाइन चले जाते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। वरना मेरे पहले थे कि रिकॉर्डिंग का भी, तो जब ऑनलाइन जाएगा रिकॉर्डिंग भी हो जाएगी और प्लस हमारा
बस वो एक दफ़ा जब हम यस कर देंगे आपको तो फिर उसके बाद उसमें तवक्कुफ नहीं आएगा, ये बिला ये लगातार चलता रहेगा, ठीक है? आपने खुद ही मतलब ये सारा बता रहे हैं, वहीं से बैठे हुए बता दीजिए ना, जब स्टार्ट करेंगे तो ये अच्छा तकलीफ सदका ठीक है? ओके 1 2 3 गो। नाज़रीन किराम, ये प्रोग्राम जो है इस वक्त जो है लाइव रेडियो पंच से भी सुना जा सकता है, और ये मुशायरे की लाइव रिकॉर्डिंग जो है इस वक्त पंच रेडियो से भी, पंच रेडियो के जितने भी सामीन हैं वो सुन सकते हैं। आज की निज़ामत जो है वो जनाब बासित जलीली कर रहे हैं, और नात और तिलावत के बाद हम बाकायदा मुशायरे के आगाज़ की तरफ जा रहे हैं, और इस सिलसिले में बासित भाई अब इसके बाद देखते हैं कि किस शायर या शायरा को दावत देनी है। ख़वातीन हज़रात, तक़दीस अदब आप जानते हैं कि इस साल और पिछले साल से तसलसल के साथ हमारे मुशायरे जो हैं वो इस शहर में अदब की तरवीज और तरक्की के लिए बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं, और इसी ज़िम्न में हमने एक और सिलसिला शुरू किया कि फ़ेसबुक पे एक आलमी तरही फिलबदी मुशायरे का भी आगाज़ किया। तो उसमें हमें बहुत सी ह्यूस्टन में मौजूद शख्सियात से भी तारुफ़ का एजाज़ हासिल हुआ, और जनाब आज के मेहमान खुसूसी जनाब वाहिद गालिबी साहब से भी मेरा तारुफ़ फ़ेसबुक की दुनिया से हुआ, और क्या हुस्न इत्तेफाक है कि वो आज मेहमान खुसूसी की नशिस्त पर आज हमारे सामने जलवा अफरोज़ है। आज की इस मुशायरे की इब्तदा जो है वो एक बिल्कुल नई शायरा को हम बुला कर रहे हैं, और आपसे मैं चाहूँगा कि उसकी बड़ी हौसला अफजाई कीजिएगा, और मेरी मुराद है मोहतरमा इरम समी साहिबा से कि वो आएँ और अपने कलाम से सामीन को महसूस हो पाएँ। मोहतरमा इरम समी साहिबा। सबसे पहले एक डिस्क्लेमर, मैं अपने आप को शायरा महमूद से नहीं करती, और ये पहली दफ़ा मैं सारत कर रही हूँ कि मैं महफिल में कुछ सुनाऊँ, तो कर लीजिएगा। वैसे अशार मुझे ज़बानी सिर्फ अच्छे शोरा के याद रहते हैं, इसलिए मुझे अपने अशार ज़बानी याद कर लेंगे। गर्चे रंगीन थी दास्ताने गमे दिल, गर्चे रंगीन थी दास्ताने गमे दिल, कुछ रोकर सुनाई कुछ सुनाकर रोए। गर्चे रंगीन थी दास्ताने गमे दिल, कुछ रोकर सुनाई कुछ सुनाकर रोए। बहुत चाव से चले अरमानों का काजल, हम आँखों में अपनी सजा कर रोए। बहुत अच्छा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छा। बहुत चाव से चले अरमानों का काजल, हम आँखों में अपनी सजा कर रोए। और इरशाद किया है, बात कत्ल हमारे हमारे ही कातिल, बात कत्ल हमारे हमारे ही कातिल, क्या लुत्फ के हमको दफना के रोए। शबे तन्हाई सुलगती यादों का अलाव, शबे तन्हाई सुलगती यादों का अलाव, बहुत देर तलक हम जला के रोए। दोबारा पढ़िए। शबे तन्हाई सुलगती यादों का अलाव, शबे तन्हाई सुलगती यादों का अलाव, बहुत देर तलक हम जला के रोए।
نہیں تم کو کچھ غم مانا یہ سچ ہے، نہیں تم کو کچھ غم مانا یہ سچ ہے، تو پھر کیوں تم سب سے چھپا کے روئے؟ کیا بات ہے، بہت اچھا. نہیں تم کو کچھ غم مانا یہ سچ ہے، تو پھر کیوں تم سب سے چھپا کے روئے؟ آخر میں عرض کرتی ہوں، وہی مسیحائے درد دل ہیں رم، وہی مسیحائے درد دل ہیں رم، جو دنیا کو ساری ہنسا کے روئے. بہت اچھے بہت اچھے. خواتین حضرات، یہ تھیں ارم سمیع صاحبہ، جنہوں نے پہلی دفعہ تقصیدہ ادب کے اسٹیج سے پڑھا. خواتین حضرات، تقصیدہ ادب کے مقاصد میں ایک مقصد نئے لکھنے والوں کو متعارف کرانا بھی ہے، ان کی حوصلہ افزائی کرنا. آج ہمارے درمیان ایک اور شاعرہ ایسی موجود ہیں جو پہلی دفعہ پڑھیں گی، تو میں اب دعوت دیتا ہوں محترمہ سمینہ انور کو. ان کے 2 اشعار آپ کی لوگوں کی نظر کہ جو کریں ذکر روز و شب تیرا، اس کو خود پہ غرور ہوتا ہے. کیسی بستی ہے جس میں ہر کوئی پاس رہ کر بھی دور ہوتا ہے. تو میں درخواست کروں گا سمینہ انور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں بہت شکر گزار ہوں اپنے تمام ساتھیوں کی جنہوں نے میری بڑی حوصلہ افزائی کی ہے، ورنہ مجھ میں یہ ہمت نہیں تھی. دور رہ کر میری تجھ سے